अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम होम्योपैथिक डॉक्टर एंड स्टूडेंट्स, मैं हूं डॉक्टर हाफिज़ मुस्तनसर। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और मुझे ये भी उम्मीद है कि आप सब ने हमारे पहले जो 5 लेक्चर हैं वो सुन लिए होंगे, देख लिए होंगे। तो जिन स्टूडेंट्स ने वो लेक्चर नहीं सुने तो उनसे रिक्वेस्ट है कि पहले आप जो है वो लेक्चर लाजमी सुन लें। आज का ये लेक्चर है लेक्चर नंबर 6, छठा लेक्चर है। तो इसमें जो हम बात करने वाले हैं वो है आमियात, यानी जो आम सिम्टम होती हैं उसके ऊपर। इसको कैंट रिपर्टरी में कहते हैं जनरल सिम्टम। अच्छा, ये कौन सी सिम्टम होती हैं हमने ये भी बात करनी है, और हमने इनको पहचानना कैसे है, यानी इनकी पहचान क्या है, हमने ये भी बात करनी है। तो शुरू करते हैं जी कि हमने इसकी पहचान कैसे करनी है। इससे पहले कि मैं लेक्चर स्टार्ट करूं, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि लेक्चर को कंप्लीट सुने और जहां से आपको समझ ना आए वहां पे आपने नोट करके बाद में मुझे आपने मैसेज करना है कि यहाँ से हमें समझ नहीं आई। तो मैं इंशाल्लाह आपको आपके सवाल का जवाब लाजमी दूंगा। जहाँ से आपको समझ नहीं आएगी मैं वहाँ से आपको दोबारा समझाने की लाजमी कोशिश करूँगा। तो डियर होमियो स्टूडेंट्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप रिपर्टरी पढ़ते हैं, मटीरियल मेडिका पढ़ते हैं या केस टेकिंग करते हैं तो ये बात याद रखें कि मेडिसिन की सिलेक्शन करने का, मटीरियल मेडिका को पढ़ने का, रिपर्टरी से मेडिसिन की सिलेक्शन करने का तरीका एक ही है। वो क्या है? सिम्टम को कंप्लीट करना, अलामत को कंप्लीट करना। हमें इस बात का इल्म होना चाहिए, पता होना चाहिए कि अलामत तब बनती है जब अलामत के अंदर 3 हिस्से कंप्लीट हो जाएं। वो क्या होते हैं 3 हिस्से? मैं अक्सर बात करता हूँ। पहले आता है लोकेशन, यानी मुतलका उज़्व। ये जो मुतलका उज़्व होता है, ये अगर आपको पता होगा तो आप समझ जाएं कि अलामत का एक हिस्सा कंप्लीट है। अलामत का दूसरा हिस्सा वो क्या है? सेंसेशन। सेंसेशन, इसका क्या मतलब होता है? एहसास, फीलिंग। ये अलामत का दूसरा हिस्सा होता है। जब ये 2 हिस्से मिल जाएं तो इसके बाद सबसे अहम हिस्सा मोडेलिटीज़, कमी बेशी। ये जो कमी बेशी मतलब ये होता है कि पेशेंट को किस चीज़ से सुकून होता है, कब सुकून होता है, कैसे सुकून होता है, ये चीज़। इसके बाद कब तकलीफ़ होती है, किस चीज़ से तकलीफ़ होती है, किस टाइम होती है। ये जो चीज़ें हैं यानी आराम व सुकून, इसको कहते हैं मोडेलिटीज़। जब आपके पास ये 3 चीज़ें कंप्लीट हो जाएं तो आप समझ जाएं कि आपकी जो एक अलामत है, 1 सिम्टम, सिम्टम आपकी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, ओनली 1। इसी तरह जो है हम बाकी जो चैप्टर हैं वो भी देखेंगे। फ़िलहाल आपको इस बात का इल्म होना बहुत ज़रूरी है। ये कहाँ कहाँ पे ज़रूरी है? जब आप मटीरियल मेडिका को पढ़ते हैं तब, रिपर्टरी से मेडिसिन की सिलेक्शन करते हैं तब, केस टेकिंग करते हैं तब, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो आज का जो हमारा लेक्चर है ये लेक्चर नंबर 6 है। इसमें हम बात करने वाले हैं आमियात के ऊपर, जनरल सिम्टम के ऊपर। जो आमियात होती हैं यानी जनरल सिम्टम होती हैं वो भी तकरीबन यही चीज़ है, कमी बेशी, एहसास एंड लोकेशन। लेकिन इसमें सिर्फ एक चीज़ का इजाफा होता है। देखें, इसमें सबसे पहले क्या आएगा? वक़्त। वक़्त आ गया, ये इसमें थोड़ा सा इजाफा है। इसके बाद दूसरी चीज़ आती है एहसास, ये यहाँ पे आता है लोकेशन के बाद। इसके बाद आता है रद्द अमल, यानी जिस्म क्या रद्द अमल करता है, रिएक्शन क्या करता है, ये आ गया। आखिर में वही चीज़ मोडेलिटीज़, कमी बेशी, कमी व बेशी, ये चीज़ें। अब आपको ऐसी सिम्टम जो आपके मुतल्लिका चैप्टर में ना मिले, यानी
ایک بندہ کہتا ہے کہ مجھے فلاں ٹائم پہ یہ مسئلہ آتا ہے، وہ کوئی بھی مسئلہ آ رہا ہے، ٹائم کا ذکر آ گیا، وقت کا ذکر آ گیا، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ جائیں گے کینٹ ریپرٹری کے لاسٹ چیپٹر میں، 29 نمبر جو چیپٹر ہے وہ ہے عامیات کا، آپ نے وہاں پہ چلے جانا ہے، وہاں پہ دیکھنا ہے وقت کو، وقت والے میں صبح، دوپہر، شام، رات، بعد دوپہر، یعنی کھانے کے بعد، وہاں پہ جتنا بھی ٹائم کا تعلق ہے وہ آ جائے گا عامیات میں۔ یہ چیزیں آپ کو ملے گی کہاں پہ؟ عامیات میں۔ وقت کا، جہاں پہ پیشنٹ یہ بولے کہ مجھے اس ٹائم ہوتا ہے، اس وقت ہوتا ہے، دوپہر کے بعد 2 بجے ہوتا ہے، رات کے 8 بجے ہوتا ہے، تو جہاں پہ آپ کا تعلق وقت کے ساتھ آ جائے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس پیشنٹ کی سمٹم کو، اس سمٹم کو لے کر جانا ہے عامیات میں، لیکن اس کے بعد سینسیشن لوکیشن پھر بھی آپ نے دیکھنی ہے۔ یہ تو ہو گیا وقت کا ذکر۔ اس کے بعد اب کوئی پیشنٹ یہ کہتا ہے کہ مجھے برفانی ہوا سے تکلیف ہوتی ہے، ٹھنڈی ہوا سے تکلیف ہوتی ہے، میں فلاں جگہ پہ جاتا ہوں تو مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ دیکھیں اس میں تعلق کس چیز کا ہے؟ کمی بیشی کا۔ تو کمی بیشی کہاں پہ آئے گی؟ یہاں پہ کمی بیشی اس میں آ جائے گی۔ برفانی ہوا سے تکلیف ہوتی ہے، ٹھنڈی ہوا سے تکلیف ہوتی ہے، سردی سے تکلیف ہوتی ہے، یعنی اس کو کمی ہو رہی ہے فلاں چیز سے، زیادتی ہو رہی ہے فلاں چیز سے۔ اگر آپ کو یہ جو چیز ہے یعنی کمی بیشی آپ کو آپ کے عضو والے متعلقہ چیپٹر میں نہ ملے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آ جانا ہے جنرل سمٹم میں، عامیات میں۔ آپ کو عامیات میں یہ جو کمی بیشی ہے وہ مل جائے گی۔ وقت کا تعلق جتنا بھی ہوگا وہ آپ کو ملے گا جنرل سمٹم میں، عامیات میں، یہ آپ نے وہاں پہ دیکھ لینا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے سینسیشن، احساس۔ بعض دفعہ پیشنٹ جو ہے کوئی چیز فیل کرتا ہے، احساس کرتا ہے، تو اسے جو ہے آپ کے اپنے متعلقہ چیپٹر میں یعنی لوکیشن میں وہ احساس نظر نہیں آتا، فیلنگ نظر نہیں آتی۔ آپ کہتے ہیں کہ اگر سر میں درد ہے تو اس کو فیل یہ ہوتا ہے، وہ کوئی بھی سمٹم ہو سکتی ہے۔ اگر وہ سر والے چیپٹر میں آپ کو فیلنگ یعنی سینسیشن نہ ملے تو آپ یہاں سے وہ علامت تلاش کر سکتے ہیں، یعنی جنرل سمٹم میں، اور جنرل سمٹم میں آپ کو یہ فیلنگ سینسیشن لازمی مل جائے گا۔ اس کے بعد آتا ہے رد عمل۔ اچھا، اب رد عمل کیا ہوتا ہے؟ رد عمل کیا ہوا کہ اگر کسی کو چیچک کا ٹیکہ لگا، یعنی کسی نے ٹی ٹی کا جو انجیکشن ہوتا ہے وہ لگایا یا ویسے کوئی ویکسین لگائی، تو اس وجہ سے ایک ری ایکشن پیدا ہو گیا، رد عمل جسم نے پیدا کر دیا۔ وہ جو رد عمل ہے آپ کو کہاں پہ ملے گا؟ جنرل سمٹم میں۔ اب دوسرا یہ ہے کہ اگر کسی پیشنٹ نے انگڑائیاں لی، ویسے یہ جو جس کو آپ پنجابی میں کہتے ہیں باسی لینا، تو اگر کسی نے انگڑائی لی اس وجہ سے کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے تو یہ کیا ہے؟ رد عمل جسم کا۔ اگر خون کی نالیوں میں تناؤ آ جائے، خون کی جو نالیاں ہیں، وینز وغیرہ جو ہیں، آرٹری وغیرہ جو ہے وہ ابھر آئیں تو یہ جسم کا کیا ہے؟ رد عمل۔ یہ جو چیزیں ہیں آپ کو کہاں پہ ملے گا؟ یہ جنرل سمٹم میں، عامیات میں۔ اس کے علاوہ کمی بیشی، اگر بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ پیشنٹ کہتا ہے کہ مجھے جو ہے نا سردی سے تکلیف ہوتی ہے، برفانی ہوا سے تکلیف ہوتی ہے، ٹھنڈے موسم سے تکلیف ہوتی ہے، وہ کوئی بھی ہو، اگر آپ صرف دیکھتے ہیں کہ اس پیشنٹ کی کمی بیشی ہے، کمی بیشی کو صرف دیکھتے ہیں، تو آپ نے فوراً جو ہے عامیات والے چیپٹر میں آ جانا ہے۔ یہ 4 چیزیں آپ نے مد نظر رکھنی ہے: وقت، احساس، رد عمل اینڈ کمی بیشی، یعنی موڈیلٹیز۔ جب آپ موڈیلٹیز، سینسیشن اینڈ ٹائمز، یہ جو وقت ہے، ٹائم، اس کا تعلق بہت زیادہ ہے عامیات کے ساتھ، یہ آپ جو ہے لازمی غور کریں۔ بعض دفعہ پیشنٹ آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ مجھے دوپہر کے وقت یہ مسئلہ بنتا ہے، رات کو یہ مسئلہ بنتا ہے، کھانے کے بعد فلاں ٹائم پہ یہ مسئلہ بنتا ہے۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں، یہ جو ساری علامتیں ہیں آپ کو ملیں گی اس والے چیپٹر میں۔ یہ تھا عامیات۔ لیکن بات یاد رکھیں ہمیشہ کہ اس کا جو طریقہ کار ہے وہی ہے، طریقہ پھر بھی وہی ہے،
लोकेशन, सेंसेशन एंड मोडेलिटीज़। अगर इसमें से कोई आपका कोई सवाल हो तो आप जो है मुझे सवाल कर सकते हैं, मैसेज जो है आप मुझे कर दें। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि आपके सवालों का जवाब बहुत ही सादा अल्फाजों में लाजमी आपको दूँ। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।